साथ एक वाक़या पेश करना चाहता हूँ जो किताबुत तव्वाबीन में लिखा है, इसी पर मेरी गुफ्तगू मुकम्मल हो जाएगी। अब तवज्जो करना, हम कहते हैं आशिक है, हम कहते हैं आशिक है, आशिक रसूल। सुन्नी अपने आप को जितना आशिक रसूल होने का डिंडोरा पीटता है उतना कोई कौम नहीं कहती, और हमें हक भी है अल्हम्दुलिल्लाह, हम आशिक रसूल हैं भी। मुझे किसी के इश्क रसूल पे कोई शक नहीं, कोई डाउट नहीं। अलबत्ता मैं इतना अपने लिए कहता हूँ, अगर कोई मुझसे पूछे तू आशिक है तो नाक नहीं कह सकता, इसलिए कि अगर नहीं कहूंगा तो कुफ्र का खौफ है, और अगर हाँ कहूं तो डर लगता है कहीं झूठ ना हो जाए। ये बात है अपनी, बस इतनी से ज्यादा नहीं कहते। लेकिन मुसलमानों, आप बताओ, हम अपने आप को आशिक कहते हैं, लेकिन आइए जरा एक आशिक की फिक्र सुन ले, बात उस पे मुकम्मल हो। एक एक बंदा तवज्जो करे, और अब कोई नारा नहीं लगेगा, सिर्फ संजीदगी के साथ आपको सुनना है। इस मुंबर वालों की भी तवज्जो। किताबुत तव्वाबीन के अंदर रावी लिखते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में एक जवान आया। उस जवान का नाम था सालेबा इब्न अब्दुल रहमान। सालेबा इब्न अब्दुल रहमान उस जवान का नाम था। उस जवान ने हुजूर का हुस्न देखा, आका का जमाल देखा, आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम का कद्दे राना देखा, हुजूर अलैहिस्सलाम की वो नरगिसी आंखें देखी, हुजूर अलैहिस्सलाम की वो सुंबुली जुल्फें देखी। आका का हुस्न जमाल देखकर, पैकरे कमाल देखकर अल्लाह अल्लाह, हजरत अमीर खुसरो कहते हैं, अल्लाह अकबर कहते हैं, परी पैकर निगारे सर्वो कद्दे लाला रुखसारे, परी पैकर निगारे सर्वो कद्दे लाला रुखसारे, सरापा आफत दिलबूद शब जाए के मन बूदम। और मेरे इमाम कहते हैं, सर ताब कदम है तने सुल्ताने जमन फूल, सर ताब कदम है तने सुल्ताने जमन फूल, लब फूल, दहन फूल, जकन फूल, बदन फूल। अल्लाह अकबर कहते, वल्लाह जो मिल जाए मेरे गुल का पसीना, मांगे न कभी इत्र फिर चाहे दुल्हन फूल। दंदानो लबो जुल्फ रुखे शाह के फिदाई, दंदानो लबो जुल्फ रुखे शाह के फिदाई, है दुर्रे अदन लाले यमन मुश्क खुतन फूल। और दिल अपना भी शहदाई है उस नाखूने पाका, दिल अपना भी शहदाई है उस नाखूने पाका, इतना भी महे नौ पे ना एक चरखे कोहन फूल। और फिर कहते हैं, क्या बात रजा, क्या बात रजा, उस चमनिस्ताने करम की ज़हरा है कली जिसमें हुसैन और हसन फूल। ये क्या बात कब कहते हैं, शोरा बैठे हुए हैं, उलमा बैठे हुए हैं, क्या बात कब कही जाती पता है? जब बात खत्म हो जाती है तो कहते हैं, क्या बात है यार उसकी तकरीर की, क्या बात है यार उसकी तहरीर की, क्या बात है यार मदरसे की। यानी जब आदमी किसी को बयान करने से कासिर हो जाए, अल्फाज खत्म हो जाए, तो आखिरी में कहता है क्या बात। तो इमाम अहमद रजा जिसने पानी पे कलम उठाया तो पानी को पानी पानी करके रख दिया, जिसने जमीन पे कलम उठाया तो जमीन को मिट्टी में मिला के रख दिया। वो वक्त का मुजद्दिद जब शाने मुस्तफा बयान करता है तो अल्फाज खत्म हो जाते हैं और कहते हैं, क्या बात रज़ा। अब बात होगी ही नहीं। और इशारा क्या दिया, तवज्जो करें, इशारा क्या बात रज़ा, उस चमनिस्ताने करम की, उस चमनिस्तान के बाग की क्या बात। तो जरा समझाओ ना, समझाना भी तो पड़ेगा। कहते ज़हरा है कली, अरे उस बाग को, उस गार्डन को मैं क्या बयान करूंगा, जिसकी एक कली को ज़हरा कहते हैं, जिसकी एक कली को ज़हरा कहते हैं। हुसैन और हसन फूल, उस बाग में तीन का तस्करा ये है, कली, ज़हरा, हसन, हुसैन फूल, जिसमें तीन की ये हालत है तो वो पूरा बाग है मुस्तफा जाने रहे हैं, जिसके तीन की कोई मिसाल नहीं। उस पूरे गुलिस्तान की शान कौन बयान करे, कौन बयान करे। आप कहेंगे वो तीन क्या है, मैं रिवायत पढ़ रहा था लेकिन एक रिवायत पढ़ ही देता, पढ़ूं एक रिवायत। बिलगिराम शरीफ से किताब छपी हुई है, बिलगिराम शरीफ से, उस किताब का नाम है नज़्मुल लुआली, और उसके लिखने वाले सैयद मोहम्मद बेलगिरामी, और उस पे तकरीर भी हुजूर ताजुश शरिया की मौजूद है। उसमें एक हदीस है,
حدیث یہ ہے کہ ایک مرتبہ سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ راکعہ ساجدہ عالمہ غیر معلمہ ام ابیہا ام الحسنین خاتون جنت خاتون قیامت سیدہ فاطمۃ الزہرا اپنے بابا کے پاس آئی اور اپنے ابا جان سے عرض کیا بابا جان سب سے پہلے جنت میں کون جائے گا؟ اپنے بابا سے پوچھا بابا سب سے پہلے جنت میں کون جائے گا؟ حضور نے یہ نہیں کہا بیٹی مجھے دیوار کے پیچھے کی خبر نہیں، جنت کی کیا خبر؟ وہ تو لانتیوں کا عقیدہ ہے کہ نبی کو دیوار کے پیچھے کی خبر نہیں، یہ فاطمۃ الزہرا کا عقیدہ ہے سرے آئینہ سنتے ہیں پسے دیوار سنتے ہیں، پکارو جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں۔ ارے جب غیب الغیب خدا کی ذات نہ چھپی تو جنت کے احوال کیا چھپ سکتے ہیں؟ میرے آقا سے پوچھا سیدہ نے بابا سب سے پہلے جنت میں کون جائے گا؟ بلا توقف کا فرمایا بیٹی تیرے بابا سب سے پہلے جنت میں جائیں گے۔ سب سے پہلے کون جنت میں جائے گا؟ کہا تیرے بابا محمد الرسول اللہ۔ سیدہ نے فوراً دوسرا سوال کیا عورتوں میں کون جائے گا؟ عورتوں میں کون جائے گا؟ فرمایا عمران کی بیٹی مریم عورتوں میں جنت میں سب سے پہلے جائے گی۔ سیدہ کا کھلا ہوا چہرہ وہ جو کلی ہے گلشن مصطفیٰ کی، کلی کی شام دیکھو تب گلشن سمجھ میں۔ کیا بات رضا، کیا بات رضا، یہ کلی کا ذکر ہو رہا ہے، کیا بات رضا۔ کہا بابا عورتوں میں کون جائے گا؟ تو فرماتے ہیں مریم عمران کی بیٹی جائے گی۔ سیدہ کے چہرے پہ کوئی رنگ آیا، پوچھا بیٹی تمہارے چہرے پہ رنگ؟ عرض کی بابا جب آپ نے مردوں میں اپنا نام لیا تو مجھے خیال ہوا کہ جب عورتوں کا ذکر کروں گی تو آپ میرا نام لیں گے۔ آقا نے مسکرا کے کہا بیٹی ہوگا وہی جو ہم نے کہہ دیا، وجہ یہ کہ یہاں باتیں بدلی نہیں جاتی ہے، تمہارے منہ سے جو نکلی وہ بات ہو کے رہی۔ فرمایا بیٹی ہوگا وہی جو ہم نے کہا، مگر اس کا طریقہ یہ ہوگا کہ جس سواری پر فاطمہ محمد الرسول اللہ کی بیٹی بیٹھی ہوگی اس کی نکیل مریم کے ہاتھ میں ہوگی، مریم آگے آگے خادمہ بن کے جائے گی، فاطمہ پیچھے پیچھے مخدومہ بن کر جائے گی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سیدہ طیبہ، سیدہ طیبہ، ذکر خاتون جنت، ذکر خاتون جنت، اولاد خاتون جنت۔ ناروں میں گم مت کرنا اس فضیلت کو، کیا جس کی نکیل سواری کی مریم جیسی مقدس ہستی کے ہاتھ میں ہوگی، ارے جس کی خادمہ ایسی ہو وہ مخدومہ فاطمۃ الزہرا کا مرتبہ کون بیان کر سکتا ہے؟ اور جب فاطمہ ایسی ہے تو وہ اس چمنستان کرم کی کلی ہے، جب کلی ایسی ہے تو پورا چمنستان محمد الرسول اللہ کی شان کا عالم۔ کیا بات رضا، اس چمنستان کرم کی زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن